अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चीन ने दुनिया में तेज़ तरीन तरक्की कैसे की? चाइना ने अमेरिका, यूरोप और दुनिया के तमाम डेवलप कंट्रीज़ को शिकस्त देकर आज चीन दुनिया का सुपर पावर बनने जा रहा है। दुनिया के सबसे ज़्यादा अमीर तरीन अफराद या अमेरिका में हैं या फिर चाइना में पाए जाते हैं। और चीन जो एक वक्त अफ्यूनी यानी नशाई रियासत शुमार होता था, दुनिया की जहल तरीन कौमों में चीन का यानी सिर्फ 70 साल पहले शुमार होता था, तो आज दुनिया की तेज़ तरीन तरक्की करने वाला चीन कैसे दुनिया पे हुक्मरानी कर रहा है, अमेरिका यूरोप को आंखें दिखा रहा है, दुनिया का एक बहुत बड़ा फैसला कुन मुल्क किस तरह बन गया है। आज का तारीखनामा चीन की तरक्की पर है, आज का तारीखनामा चीन की कहानी पर है। तो चीन ने कैसे तरक्की की? नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफी और आप देख रहे हैं तारीखनामा। नाजरीन, ये 1970 की बात है कि उस वक्त जब चीन में बेरोज़गारी, गुर्बत और अफरा तफरी बढ़ गई और उस वक्त नाजरीन चाइना के में यानी कि आबादी बढ़ रही थी, आबादी उनसे कंट्रोल नहीं हो रही थी, जराइम बढ़ गए और मुल्क की मईशत डगमगाने लगी थी। तो उस वक्त ये चूँकि चो एन लाई का दौर था, तो उन्होंने फिर एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग की कि आया हम दुनिया में किस तरह तरक्की, तेज़ तरीन तरक्की कर सकते हैं, हम दुनिया को किस तरह यानी अपने से पीछे छोड़ सकते हैं। तो नाजरीन, उनकी आज की तरक्की का जो राज है वो सिर्फ एक ही पॉलिसी थी जो उन्होंने, बल्कि उनके थिंक टैंक्स ने कई महीनों की मुशावरत के बाद तश्कील दी कि चाइना में हर शख्स, हर फैमिली सिर्फ एक ही बच्चा पैदा कर सकेगी, हर औरत एक बच्चा पैदा कर सकेगी। और नाजरीन, 70 की दहाई में जब चीन में ये फ़ैसला किया गया था तो उस वक्त पूरी दुनिया में एक भूचाल आ गया था। BBC से लेकर मगरबी मीडिया यानी कि CNN, BBC, फॉक्स न्यूज़, दुनिया के बड़े बड़े चैनल्स, मगरबी मीडिया ने एक तूफ़ान बर्पा किया था कि चीन इंसानी हकूक़ की तरक्की, इंसानी हकूक़ पर पामाली का मुर्तकब हो रहा है, इंसानी हकूक़ को पामाल कर रहा है। पूरी दुनिया में एक शोशा, एक प्रोपगंडा चीन के ख़िलाफ़ किया गया, लेकिन चीनी कौम, चीनी रहनुमा और उसके इदारे इस पर यकसू हो गए कि हर शख्स, हर फैमिली, उनको सिर्फ एक बच्चा पैदा करने का हक है, क्योंकि आबादी बढ़ रही थी, जराइम बढ़ रहे थे और मईशत में इतनी ताकत नहीं थी। आबादी कम होगी, वसाइल ज़्यादा होंगे, लोग तरक्की करेंगे। नाजरीन, 1970 की दहाई में होने वाली इस एक पॉलिसी, इस एक फैसले का रिज़ल्ट ये था कि 1900 सिर्फ 10 से 15 सालों में 1990 के बाद उसके सम्राट अरब कंट्रीज़, अमेरिका, यूरोप में बरामद होने शुरू हो गए, क्योंकि दुनिया अरब की सारी मार्केटों पर जहां मेड इन जापान, मेड इन अमेरिका, UK, थाईलैंड, पता नहीं कितने कंट्रीज़ का वहाँ पर गलबा था, वो सारा ख़त्म होता गया। और चीन के जो मईशतदान थे, जो कारोबारी इदारे थे, जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उनकी माल, उनके खपत, उनकी चीज़ें सबसे पहले मशरिक़ वस्ता, अरब कंट्रीज़ और वहाँ से फिर ट्रैवल करती हुई अफ्रीका से फिर उन्होंने नाजरीन जब 90 की दहाई में यूरोप पर वार किया तो यूरोप के औसान ख़ता हो गए। और नाजरीन, 1990 की दहाई से लेकर अब तक यानी पिछले 25 सालों में, 20 से 25 सालों में यूरोप, अमेरिका ने कई टोटके, कई पॉलिसियाँ और कई मनसूबाबंदियाँ कर लीं, लेकिन उसके बावजूद वो चीन को नहीं रोक सके।
چین آج یورپ امریکہ میں سب سے زیادہ سستا اور سب سے زیادہ معیاری یعنی کہ جو اشیاء ہیں، جو پروڈکٹ ہیں، وہ یورپ کی منڈیاں بھری پڑی ہیں۔ امریکہ اسے کنٹرول کرنے میں ناکام ہو گیا ہے۔ امریکہ آج مجبور ہے کہ چائنا کی سستی چیزیں لینے پر، یعنی امریکی حکومت کی مخالفت کے باوجود بھی ٹرمپ نے بہت زیادہ کوشش کی، ٹرمپ نے دھمکیاں دیں، جو بائیڈن اب بھی یہی کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ چین کی ترقی، چین کے مال کو، چین کی تجارت کو، چین کی، حالانکہ کئی دنیا کی بڑی بڑی جو چینی کمپنیاں تھیں پروڈکٹ سیل کرنے والی، مختلف اشیاء، مختلف چیزوں کی، ان پر انہوں نے بین بھی لگائے۔ صرف پچھلے اس میں 20 سے 25 ٹرمپ نے کمپنیوں پر، اور اب تک کتنی کمپنیز پر وہ بین کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی امریکہ آج بھی چینی اشیاء سے بھرا پڑا ہے۔ اور اب تو یہ ہے کہ اس کے اثرات یہ ہوئے ہیں کہ دنیا کے جو امیر ترین افراد تھے ان میں بھی چائنا کے وہ یعنی کہ لوگ شامل ہو گئے ہیں۔ یعنی چین دنیا کی تیز ترین ترقی کرنے والا ملک، صرف ایک پالیسی کہ صرف ایک بچہ، اس نے اپنی آبادی کو کنٹرول کر لیا۔ تو ناظرین، 40 سال بعد اس پالیسی کے اثرات کے بعد آج چائنا میں انہوں نے پھر ایک یو ٹرن لیا ہے، کیونکہ اب ان کی آبادی کنٹرول ہوگی۔ دنیا میں سب سے زیادہ آبادی والا ملک چین ہی ہے۔ تو اب انہوں نے یہ دیکھا کہ ہمارے ہاں وسائل زیادہ ہیں، افراد کم ہیں، یہ بڑی حیران کن بات ہے۔ تو اس لیے کیوں نہ کہ ہم اب 1 سے 2 بچے کی دوبارہ اجازت دے دیں۔ ناظرین، 1916 میں انہوں نے دوبارہ 40 سال بعد اجازت دے دی کہ اب ہر فیملی، اب ہر عورت 2 بچے پیدا کر سکتی ہے، لیکن دوسرے بچے کی جو پیدائش ہے وہ گورنمنٹ سے باقاعدہ پہلے NOC لینا پڑتا ہے۔ تو ناظرین، اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ کیونکہ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگلے 20-25 سالوں تک ہمارے ہنرمند افراد کی یعنی کہ افرادی قوت کم ہو رہی ہے، لہٰذا ہم دنیا کے ہاتھوں محتاج ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا دوبارہ انہوں نے یو ٹرن لے کر ایک نئی پالیسی دی کہ اب 2 بچے پیدا کریں، اور اس کے لیے ناظرین جو 1916 کی ان کی برتھ ریشو ہے، صرف 1 سال میں چین میں 1,70,00,000 زیادہ بچے پیدا ہوئے، یعنی 8% بچے زیادہ پیدائش ہوئی۔ اور چین کی جو فیملی پلاننگ کی وزارت ہے، جو ان کا ادارہ ہے، اس کے مطابق ہم صرف 3 سے 4 سالوں میں 3 کروڑ بچے، یعنی ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہمارے پاس 1920 تک آ جائیں گے، 2020 تک آ جائیں گے، 2020 سے یعنی کہ 30 تک آ جائیں گے، اور پھر 2050 تک، ناظرین 2050 تک ان کا ٹارگٹ ہے کہ ان کی قومی دھارے میں 3 کروڑ، یہ جو بچے پیدا ہو رہے ہیں، یہ 1950 تک 3 کروڑ افراد جو ٹیکنیکل، جو مختلف شعبوں کے انجینئر، ڈاکٹر، ماہرین ہوں گے، وہ 2050 تک 3 کروڑ افراد یہ جو پیدا ہو رہے ہیں، یہ اس وقت تک جوان ہو چکے ہوں گے اور ان کی معیشت کو سہارا دے رہے ہوں گے۔ ناظرین، یہ ہوتی ہے لانگ ٹرم پلاننگ، یعنی وہ آج سے 50 سال آگے سوچ رہے ہیں کہ کس طرح اپنی قوم کو دنیا بھر میں ترقی کی معراج پر لے جانا ہے۔ تو ناظرین، اب بلکہ چین کے NHFP کے یانگ وین زونگ نے کہا ہے کہ 2050 میں 3 کروڑ جوان نئے آ جائیں گے ہمارے، اس میں ہمارا ٹارگٹ ہے، اس لیے ہم نے 2 بچوں کی پیدائش کی اجازت دے دی ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ قوم ہے جو 1950 کی دہائی میں، جن کو افیونی قوم، جن کو جہل قوم، جن کے بادشاہ یعنی کہ کسی دور میں، بلکہ اس سے پہلے دربار میں ہی
पेशाब कर दिया करते थे, यानी जिनको गलीज कौम तक पता नहीं क्या क्या इनको अलकाबात दिए जाते थे। सुस्त कौम कहा जाता था, नशई कौम कहा जाता था। सिर्फ कामयाब पॉलिसियों की बदौलत आज वो कौम दुनिया की तेज़ तरीन तरक्की वाली करने वाली कौम बन चुकी है। तो नाज़रीन, हमें भी पाकिस्तान को अगर तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में शामिल करना है, उनकी सफ़ में ला खड़ा करना है, तरक्की करनी है, तो जराइम, गुर्बत, जहालत और इन सब पॉलिसियों पर, इन सब तमाम मुहर्रिकात को मद्देनज़र रख कर कामयाब तरीन पॉलिसियाँ तश्कील देनी होंगी और आगे 50 साल को मद्देनज़र रखकर अपनी पॉलिसियाँ तश्कील देने होगी। नाज़रीन, जाते जाते मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि 1960 की दहाई में हम सिंगापुर, मलेशिया, इंडोनेशिया समेत ये अरब कंट्रीज़ इन सब से तरक्की में ज़्यादा थे। उसकी वजह हमारे उस वक्त के 5 साला मंसूबे थे जिनको ये ममालिक फॉलो करते थे। तो नाज़रीन, आज क्या हुआ है कि हम बहुत पीछे चले गए। तो लिहाजा हमें अपनी तरक्की की पॉलिसियों का असरनो जायज़ा लेना होगा। मैं हूँ अब्दुर्रऊफ़ रूफ़ी और आप देख रहे थे तारीख़नामा। बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।